शौकत अली की है, मशहूर दो जहां में सखावत अली की है, सखावत अली की है। मशहूर दो जहां में सखावत अली की है, सखावत अली की है। दिल से अली शेरे खुदा का जो नाम ले, वल्लाह गिरते गिरते खुदा उसको थाम ले। हाँ हाँ वही अली के जो दुलदुल सवार है, चाहे तो वो बिगड़े मुकद्दर सवार दे। एक रोज का मैं तुमको सुनाती हुआ गया, बैठे हुए थे मस्जिद नबवी में मुस्तफा, घेरे हुए थे आपको असहाबे बासफा, जैसे कि चांद तारों की महफिल में जलवारा। इतने में एक साइल ने महफिल में आन कर, दो लड़कियां जवान है घर में मेरे मगर, चाहो जो तुम तो काम मेरा मुस्तफा बने, चाहो जो तुम तो काम मेरा मुस्तफा बने। चुटकी उठा दो खाक की तो कीमिया बने, तो कीमिया बने। चुटकी उठा दो खाक की तो कीमिया बने, तो कीमिया बने। चुटकी उठा दो खाक की तो कीमिया बने, तो कीमिया बने। चुटकी उठा दो खाक की तो कीमिया बने, तो कीमिया बने। दिनार 200 मुझको जो मिल जाए या नबी, हो जाए फिर तो काम मेरा अल्लाह के नबी। फरमाया मुस्तफा ने अली से कि ए अली, मुश्किल को इसकी हल करो, मुश्किल कुशा अली। पूरा करो सवाल ये साइल का तुम अभी, आसान कर दो काम ये साइल का तुम अभी। साइल की बात सुन के हुआ दिल में ये ख्याल, मोहताज खुद अली है मुझे देंगे क्या ये माल। लेकिन अली ने कह दिया साइल से बेखतर, अल्लाह का रिसाज है चलिए हमारे घर। साइल के साथ आए अली घर पे आन कर, साइल के साथ आए अली घर पे आन कर, सब फातिमा से कह दिया हुक्म शहे बशर, हुक्म शहे बशर। सब फातिमा से कह दिया हुक्म शहे बशर, हुक्म शहे बशर। सब फातिमा से कह दिया हुक्म शहे बशर, हुक्म शहे बशर। सब फातिमा से कह दिया हुक्म शहे बशर, हुक्म शहे बशर। ऐ फातिमा ये हुक्म शहे खुशकिशाल है, साइल है मेरे साथ कहो क्या ख्याल है। ये सुन के फातिमा ने कहा या अली सुनो, साइल को देंगे क्या बाखुदा घर में कुछ तो हो। फरमाया ये अली ने अगर हुक्म तुम करो, मैं रहन रख दूं जाके हसन और हुसैन को। ये सुन के फातिमा ने कहा दिल को थाम कर, कुर्बान दोनों लाल मोहम्मद के नाम पर। देखो वो दोनों खेलते होंगे इधर उधर, मुश्किल कुशा ने डाली मोहल्ले पे जो नजर। आए नजर वो दूर से लखते दिलो जिगर, आए नजर वो दूर से लखते दिलो जिगर। आवाज दी के आओ इधर ऐ मेरे पिसर, इधर ऐ मेरे पिसर। आवाज दी के आओ इधर ऐ मेरे पिसर, इधर ऐ मेरे पिसर। आवाज दी के आओ इधर है मेरे पिसर, इधर है मेरे पिसर। आवाज दी के आओ इधर है मेरे पिसर, इधर है मेरे पिसर। सुनकर सदा वो खेल को छोड़ते हुए, आए हसन हुसैन वहाँ दौड़ते हुए। पेशानी चूम चूम के फरमाया आपने, तुम दोनों मेरे लाल हो एक काम है तुमसे। फरमान मुस्तफा है कि साइल के वास्ते, मैं चाहता हूँ रहन में रख दूँ तुम्हें। मेरे भी साथ मर्जी यही है बतूल की, कि जान जाए बात ना जाए रसूल की।
سن کر حسن حسین نے بے ساختہ کہا، بے خوف رکھ دو رہن ہمیں غم نہیں ذرا، پورا ہو یہ سوال تو سائل کا برملا، پورا ہو یہ سوال تو سائل کا برملا، کٹوا دینا نہ جا کے اشارے پہ ہم گلا، اشارے پہ ہم گلا، کٹوا دینا نہ جا کے اشارے پہ ہم گلا، اشارے پہ ہم گلا، کٹوا دینا نہ جا کے اشارے پہ ہم گلا، اشارے پہ ہم گلا، کٹوا دینا نہ جا کے اشارے پہ ہم گلا، اشارے پہ ہم گلا۔ پورا کرو جو حکم رسول انعام ہو، پھر اور کام پہلے محمد کا کام ہو، لے کر حسن حسین کو شیر خدا چلے، سائل کو ساتھ لے کے علی مرتضیٰ چلے، پہنچے جو مالدار یہودی کے گھر علی، سائل کو تاکہ دے سکے مطلوب زر علی، دینار 200 چاہیے، دینار 200 دے، اس گھر میں میرے آنے کا مقصد بس یہ ہے، سن کر کہا یہودی نے مشکل کشا سے یوں، ناراض ہو نہ جائیں تو ایک بات میں کہوں، دینار 200 آپ ابھی مجھ سے لیجئے، دینار 200 آپ ابھی مجھ سے لیجئے، رکھ لوں گا دونوں نور نظر رہنے آپ کے، ہاں جی رہنے آپ کے، رکھ لوں گا دونوں نور نظر رہنے آپ کے، ہاں جی رہنے آپ کے، رکھ لوں گا دونوں نور نظر رہنے آپ کے، اجی رہنے آپ کے، رکھ لوں گا دونوں نور نظر رہنے آپ کے، اجی رہنے آپ کے۔ اس پر یہ شرط ہے سنیے باغوری سے، دے جائے رقم آپ میری پہل شام سے، دن ڈوب جائے گا تو ملیں گے نہ دونوں لال، فرمائیے حضور کا اس میں ہے کیا خیال، قدرت خدا کی دیکھیے بیٹا اسے نہ تھا، اس واسطے یہ شرط رکھی اس نے برملا، سوچا کہ ہے غریب بہت شیر کبریا، کیا دے سکیں گے شام سے پہلے رقم بھلا، دن ڈوبنے سے پہلے رقم دے سکیں گے کیا، مجھ سے حسن حسین کو اب لے سکیں گے کیا، لے کر رقم یہودی سے سائل کو دی وہیں، لے کر رقم یہودی سے سائل کو دی وہیں، پھر دے کے پوچھا اب تو ضرورت نہیں رہی، ضرورت نہیں رہی، پھر دے کے پوچھا اب تو ضرورت نہیں رہی، ضرورت نہیں رہی، پھر دے کے پوچھا اب تو ضرورت نہیں رہی، ضرورت نہیں رہی، پھر دے کے پوچھا اب تو ضرورت نہیں رہی، ضرورت نہیں رہی۔ ان کی جگہ پہ ہم ہو تو اللہ کی قسم، ہو جائے غم میں بچوں کے دیوانے ایک دم، یہ دل علی کا تھا یہ جگر فاطمہ کا تھا، بچوں کو رہن رکھ دیا اور اف نہیں کیا، اتنے میں شام ہو گئی غمنا کو غم نوا، یعنی کہ آفتاب جہاں تھا وہ چھپ گیا، اور وہ یہودی کہتا تھا لوگوں سے دیکھنا، اب آئیں گے علی تو علی کو ملے گا کیا، باتیں یہودی کرتا تھا القصہ مختصر، آرام کر رہے تھے جناب علی ادھر، بچوں کا بی بی فاطمہ کو آ گیا خیال، بچوں کا بی بی فاطمہ کو آ گیا خیال، آنسو بھرائے آنکھوں میں دل میں کیا ملال، دل میں کیا ملال، آنسو بھرائے آنکھوں میں دل میں کیا ملال، دل میں کیا ملال، آنسو بھرائے آنکھ میں دل میں کیا ملال، دل میں کیا ملال، آنسو بھرائے آنکھ میں دل میں کیا ملال، دل میں کیا ملال، آنسو جو آنکھ میں تھے وہ باہر نکل پڑے، رخسار پر وہ حیدر کرار کے گرے، آنسو بہائے فاطمہ دل فگار نے، موتی انہیں بنا دیے پروردگار نے، آنسو گرے جو آپ کے چہرے پہ جاگ اٹھے،
आंसू के मोती बन गए मोती को देख के। बेहद अली और फातिमा दिलशाद हो गए। फिर तो जनाब शेर खुदा उठे शान से, उठकर वो सीधे जौहरी बाजार में गए। थे दोनों मोती हाथ में दुलदुल सवार के। एक जौहरी को बेच दिए मोती आपने, एक जौहरी को बेच दिए मोती आपने। दो मोती 2000 की कीमत में बिक गए, कीमत में बिक गए। दो मोती 2000 की कीमत में बिक गए, कीमत में बिक गए। दो मोती 2000 की कीमत में बिक गए, कीमत में बिक गए। दो मोती 2000 की कीमत में बिक गए, कीमत में बिक गए। दिनार 200 आपने कुल पास रख लिए, बाकी खुदा की राह में खैरात कर दिए। फिर जल्दी जल्दी पहुँचे यहूदी के आप घर। सूरज गुरूब हो गया था पहले ही मगर। हजरत अली यहूदी को आए वहाँ नजर। बोला यहूदी आ तो गए हैं जनाब इधर। सूरज गुरूब हो गया अब फैसला करो। वादा किया था तुमने जो मुझसे वफा करो। दिनार 200 दे तो रहे हैं मुझे मगर, लूंगा न अब रकम को मैं ऐ शाह मोतबर। आना था चूके आपको मगरिब से पेशतर, आना था चूके आपको मगरिब से पेशतर। बेकार है ये गुफ्तगू, बेकार है ये जल, बेकार है ये जल, बेकार है ये गुफ्तगू, बेकार है ये जल, बेकार है ये जल। बेकार है ये गुफ्तगू, बेकार है ये जल, बेकार है ये जल, बेकार है ये गुफ्तगू, बेकार है ये जल, बेकार है ये जल। जब दे चुके ज़बान तो देंगे न आपको, यानी हसन हुसैन मिलेंगे न आपको। अब तो गुरूब हो गया सूरज ये देख लो, जलने लगे चराग हर एक घर में शाम को। औरों से पूछ लीजिए मुझ पर यकीन हो, निकला ज़बा से आपके फौरन ये मोमिनो। सूरज नहीं छुपा है अभी देर है शाम को, लाते नहीं हो काम में क्यों अक्ल खाम को। शेरे खुदा का जब के इशारा जरा हुआ, सूरज खुदा की शान से जलवा नुमा हुआ। सुनकर अली का कौल जो निकले मकान से, देखा यहूदियों ने तो सब दंग रह गए। छाया हुआ अंधेरा था जो दम में गुम हुआ, साया रहा न धूप निकल आई जा बजा। सूरज छुपा नहीं था मगर जलवा बार था, एजाज जिसने देखा वो हैरान रह गया। रखी नबी की बात जो दुलदुल सवार ने, रद्द की न उनकी बात भी परवरदिगार ने। जितने यहूदी थे वो मुसलमान हो गए, जितने यहूदी थे वो मुसलमान हो गए। कलमा पढ़ा और साहिब ईमान हो गए, ईमान हो गए। कलमा पढ़ा और साहिब ईमान हो गए, ईमान